शहर में आतिशबाजी के दिलकश मुजाहरे, आज़ादी मिनी मैराथन, शजरकारी मुहिम, कैडेट कॉलेज और वुमेन शेल्टर होम में परचम कुशाई और केक कटिंग की तकरीबात समेत मुख्तलिफ सरगर्मियों ने जश्न आज़ादी को भरपूर रंग अता किया, जबकि नौजवानों, तलबा, खवातीन, सरकारी अफसरान और शहरियों की बड़ी तादाद ने कौमी जज्बे के साथ इन तकरीबात में शिरकत की। रहे हरदम मेरा ईमान पाकिस्तान, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दी, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। उकाड़ा में जश्न आज़ादी की पुरवकार तकरीबात शहर सब्ज हलाली परचमों और कौमी जज्बे से जगमगा उठा। उकाड़ा में पाकिस्तान के 79वें यौम आज़ादी के मौका पर जश्न आज़ादी की तकरीबात कौमी जोश और जज्बे, हुब्बुल वतनी और शानदार रंगों के साथ मुनक्कद हुई। जिले इंतजामिया, सरकारी महकमों, तालीमी अदारों और समाजी तंजीमों के ज़ेर एहतमाम मुनक्कदा तकरीबात का आगाज परचम कुशाई से हुआ, जहाँ कौमी परचम सरबुलंद किया गया। कौमी तराने की गूंज में पुलिस दस्तों ने सलामी पेश की और शोहदा की यादगार पर हाजिरी देकर उन्हें खराजे अकीदत पेश किया गया। शहर में आतिशबाजी के दिलकश मुजाहरे, आज़ादी मिनी मैराथन, शजरकारी मुहिम, कैडेट कॉलेज और वुमेन शेल्टर होम में परचम कुशाई और केक कटिंग की तकरीबात समेत मुख्तलिफ सरगर्मियों ने जश्न आज़ादी को भरपूर रंग अता किया, जबकि नौजवानों, तलबा, खवातीन, सरकारी अफसरान और शहरियों की बड़ी तादाद ने कौमी जज्बे के साथ इन तकरीबात में शिरकत की। उकाड़ा में 14 अगस्त का दिन सिर्फ जश्न और खुशी का मौका नहीं, बल्कि वतन से वफादारी, शोहदा को खराजे अकीदत और खिदमत खल्क, शजरकारी, पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के अज़म की तजदीद का दिन बनकर सामने आया। मरकजी तकरीब में सूबाई वज़ीर ज़राअत सैयद आशिक हुसैन करमानी ने रुकने कौमी असम्बली चौधरी रियाजुल हक जज और डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद इकराम मलिक के हमरा परचम कुशाई की। इस मौका पर अरकान पंजाब असम्बली चौधरी गुलाम रजा रबेरा, मियां मोहम्मद मनीर, प्रिंसिपल DPS एंड कॉलेज प्रोफेसर जफर अली टीपू, कंट्रोलर इम्तिहानात नबील मसूद कियानी समेत जिले इंतजामिया और दीगर सरकारी अफसरान भी मौजूद थे। परचम कुशाई के मौका पर कौमी तराना पेश किया गया, जबकि पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने शानदार सलामी पेश की। तकरीब के दौरान सूबाई वजीर सैयद आशिक हुसैन करमानी और दीगर मौजूद शख्सियात ने यादगार शोहदा पर हाजिरी दी, फूलों की चादरें चढ़ाई और वतन अजीज के लिए जानों का नजराना पेश करने वाले शोहदा को खराजे अकीदत पेश किया। बाद शोरका ने पाकिस्तान के 79वें सालगिरह का केक काटा और मुल्क की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद इकराम मलिक ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की खुसूसी हदायत पर यौम आज़ादी की शानदार और यादगार तकरीबात का एहतमाम किया जा रहा है। उन्होंने शहरियों पर जोर दिया कि वह जश्न आज़ादी को कौमी जज्बे और जिम्मेदारी के साथ मनाएं और मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए भरपूर किरदार अदा करने का अहद करें। जश्न आज़ादी की मुनासबत से 14 अगस्त 2026 की रात 12 बजे म्यूनिसिपल कमेटी स्टेडियम में शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया। आतिशबाजी के दिलकश मनाजर से उकाड़ा का आसमान धनक के रंगों से जगमगा उठा, जबकि स्टेडियम में शहरियों की बड़ी तादाद इस खूबसूरत मंजर से महसूस होने के लिए मौजूद थी। आतिशबाजी के शानदार मुजाहरे के दौरान शहरियों का जोश और खरोश तीत नहीं था। नौजवानों और बच्चों समेत शोरका ने पाकिस्तान जिंदाबाद के फलकगाह नारे लगाए, वतन से अपनी मोहब्बत का इजहार किया। तकरीब में रुकने कौमी असम्बली चौधरी रियाजुल हक जज, रुकने पंजाब असम्बली मियां मोहम्मद मनीर, DPO उकाड़ा असद इजाज और जिले इंतजामिया के अफसरान समेत शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। कैडेट कॉलेज उकाड़ा में भी यौम आज़ादी के हवाले से एक पुरवकार परचम कुशाई तकरीब मुनक्कद हुई। प्रिंसिपल प्रोफेसर अमर रऊफ ने परचम कुशाई की, जबकि कैडेट्स ने कौमी परचम को सलामी पेश की। इस मौका पर प्रिंसिपल प्रोफेसर अमर रऊफ ने तालबात के एक वफद से मुलाकात की और वतन अजीज की तामीर और तरक्की में तलबा के किरदार, तालीम की अहमियत और कौमी जिम्मेदारियों पर गुफ्तगू की। शजरकारी के जरिए वतन से मोहब्बत का मुनफरिद इजहार।
جشن آزادی کے موقع پر محکمہ جنگلات کی جانب سے شجرکاری مہم کا بھی آغاز کیا گیا۔ اکاڑا جمنیزیم سے ملکہ جگہ پر پودے لگا کر شجرکاری مہم کا افتتاح کیا گیا۔ مہم کے تحت اسکول کے بچوں نے بڑی تعداد میں شرکت کرتے ہوئے 3000 پودے لگائے اور سبز و شاداب پاکستان کے عزم کا اظہار کیا۔ افتتاحی تقریب میں ڈویژنل فارسٹ آفیسر چودھری مشتاق چغتائی، اسسٹنٹ کمشنر مرزا راحیل بیگ اور دیگر افسران نے شرکت کی۔ مسلم لیگ نون شعبہ خواتین کی ضلعی صدر مس سائمہ رشید ایڈوکیٹ نے بچوں میں پودے تقسیم کیے۔ اس موقع پر سماجی تنظیم ماڈا کے صدر اور جرنلسٹ محمد مظہر رشید چودھری سمیت دیگر سماجی شخصیات بھی موجود تھیں۔ وومن شیلٹر ہوم میں بھی یوم آزادی کی تقریب منعقد ہوئی۔ محکمہ سوشل ویلفیئر کے زیر اہتمام وومن شیلٹر ہوم اکاڑا میں پرچم کشائی اور کیک کٹنگ کی پروقار تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب کے مہمان خصوصی ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر اشتیاق احمد خان تھے، جبکہ مہمانان اعزاز میں صدر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن اکاڑا فاروق اشرف سنگو کا ایڈوکیٹ، ممبر وومن پروٹیکشن کونسل اور معروف سماجی کارکن مس سائمہ رشید ایڈوکیٹ، صدر سماجی تنظیم ماڈا محمد مظہر رشید چودھری شامل تھے۔ انچارج وومن شیلٹر ہوم ربینہ شہزادی نے معزز مہمانوں کے ہمراہ پرچم کشائی کی۔ تقریب کے اختتام پر وطن عزیز کی سلامتی، استحکام اور ترقی کے لیے خصوصی دعائیں کی۔ آزادی منی میراتھن میں نوجوانوں کا جوش و خروش۔ پاکستان کی 79ویں سالگرہ کے موقع پر آزادی منی میراتھن ریس کا بھی انعقاد کیا گیا، جس میں نوجوانوں کی بڑی تعداد نے بھرپور شرکت کی۔ ریس سکندر چوک اکاڑا سے شروع ہو کر جہاز چوک اکاڑا تک منعقد ہوئی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر محمد اکرام ملک، ایم پی اے چودھری غلام رضا ربیرہ، ڈی پی او ڈاکٹر اسد اجاز، سیکشن ہیڈ ڈی پی ایس کالج نعیم اشرف، سینئر ٹیچر مقبول حسین اور ضلعی انتظامیہ کے دیگر افسران بھی موجود تھے۔ ریس کے اختتام پر نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کی گئی اور پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے کھلاڑی کو 50,000 روپے سمیت پہلی 10 پوزیشن حاصل کرنے والے شرکاء میں نقد انعامات تقسیم کیے گئے۔ تھیلیسیمیا کے بچوں کے ساتھ خوشیاں بانٹنے کی خوبصورت مثال۔ جشن آزادی کے پرمسرت موقع پر انچارج پولیس تحفظ مرکز اکاڑا اختر چودھری نے بھی انسان دوستی اور خدمت خلق کی خوبصورت مثال قائم کی۔ انہوں نے اپنی خوشیاں تھیلیسیمیا کے معصوم بچوں کے ساتھ بانٹتے ہوئے تقریباً 200 بلڈ بیگز کا عطیہ پیش کیا۔ اس اقدام کو انسانی ہمدردی، قومی خدمت اور جشن آزادی کے حقیقی جذبے کی عملی تصویر قرار دیا گیا۔ اکاڑا میں منعقد ہونے والی ان تمام تقریبات نے اس امر کو اجاگر کیا کہ جشن آزادی محض ایک قومی تہوار نہیں، بلکہ وطن سے محبت، شہداء کو خراج عقیدت، نوجوان نسل کی حوصلہ افزائی، ماحول کے تحفظ، خدمت خلق اور پاکستان کو مزید مضبوط اور خوشحال بنانے کے عزم کی تجدید کا دن بھی ہے۔ شہر میں قومی پرچموں کی بہار اور عوام کے جوش و جذبے سے یوم آزادی کی تقریب کو ایک یادگار رنگ دے دیا۔ محمد مظہر رشید چودھری کو 14 اگست 2026 کے موقع پر منعقدہ تقریبات سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔